बुलेटिन में खुशामदीद। आगाज में खबर मरी से, जहां GPO चौक पर 3 घंटे से फायरिंग जारी है। मॉल रोड पर भगदड़ है, मुतअद्दिद अफराद के जख्मी होने की इत्तलात हैं। सयाहों में खौफ व हिरास फैल गया है। फायरिंग और पथराव से सयाहों की गाड़ियों के शीशे चकनाचूर हो गए हैं। पुलिस एहलकार मुदाखलत के बजाय वीडियो बनाते हुए नजर आए। 2 ताजर ग्रुपों में झगड़े के बाद इलाका मैदान जंग बन गया और 3 घंटे से फायरिंग का सिलसिला जारी है। नून लीग और इत्तेहादियों की हुकूमत को 2/3 अक्सरियत मिल गई। हुक्मरान इत्तेहाद के अरकान की तादाद 235 हो गई। मुस्लिम लीग नून 123 अरकान के साथ सबसे बड़ी जमात बन गई। जराए का कहना है बहाल अरकान कौमी असम्बली का हलफ दोबारा नहीं होगा। मखसूस नशिस्तों की तकसीम मुकम्मल। विफाक में इत्तेहादी हुकूमत को 2/3 अक्सरियत मिल गई। कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून के 12 अरकान बढ़ गए। नून लीग 123 अरकान के साथ सबसे बड़ी जमात बन गई। 2/3 अक्सरियत के लिए 224 अरकान की हिमायत दरकार होती है। हुक्मरां इत्तेहाद के अरकान की तादाद अब 235 हो गई। पीपल्स पार्टी को 3 मखसूस नशिस्तें मिली। जियाले अरकान की कुल तादाद 74 हो गई। MQM अरकान की तादाद 22, पाकिस्तान मुस्लिम लीग 5, IPP के 4, मुस्लिम लीग जिया 1, PAP 1, NP 1 और आज़ाद अरकान की तादाद 4 है। कौमी असम्बली में JUI फे को एक मखसूस नशिस्त मिलने के बाद अपोजिशन पार्टियों के अरकान की तादाद 98 हो गई, जिसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 80 अरकान, JUI के 10, BNP का 1, MWN का 1, पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी का 1 और 5 आज़ाद अरकान शामिल हैं। पंजाब असम्बली में खवातीन की मखसूस नशिस्तों में से नून लीग को 21, पीपल्स पार्टी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और काफ लीग को 1-1 नशिस्त मिली। अक़लियती नशिस्तों पर नून लीग को 2 और पीपल्स पार्टी को 1 नशिस्त मिली। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में खवातीन की 8 मखसूस नशिस्तों पर JUI की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया गया। 6 मखसूस नशिस्तों पर नून लीग, 5 नशिस्तें पीपल्स पार्टी के हिस्से में आईं। ANP, PTI को खवातीन की 1-1 नशिस्त दी गई। सिंध असम्बली में पीपल्स पार्टी, MQM को खवातीन की 1-1 मखसूस नशिस्त मिली। पीपल्स पार्टी को 1 अक़लियती नशिस्त भी दी गई। जराए का कहना है कि बहाल अरकान कौमी असम्बली का हल्फ दोबारा नहीं होगा। पहले आइन को तोड़कर PTI का मैंडेट चोरी किया, अब मखसूस नशिस्तों के खिलाफ फैसला दे दिया। ये पाकिस्तान की तारीख पर बदनुमा दाग है। पूरा जोर लगा लें, सियासी तौर पर मेरी हुकूमत गिरा दी तो सियासत छोड़ दूंगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का दीगर रहनुमाओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में चैलेंज। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा में जिससे अदम एतमाद लाने का शौक है पूरा कर ले। बानी जिस तरह कहेंगे उसी तरह की तहरीक चलाएंगे। हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए कमेटी भी बनाई, कुछ हासिल नहीं हुआ। आइन को तोड़ा, हमारा मैंडेट चोरी किया, हमारी रिजर्व सीट तक भी उन्होंने फैसला दिया है। पाकिस्तान की सियासी तारीख का ये एक बदनुमा धब्बा है। जितना जोर आपने लगाना है लगा। इमरान खान की अमानत मुझसे गिरवा ली, इस हुकूमत को टबल करके दिखा दिया, मैं सियासत छोड़ दूंगा। खान साहब की वोटों से ही हम मुंतखब होकर यहाँ आए, तन मन धन खान साहब ही के लिए। जो तहरीक खान साहब करेंगे हम उसको एग्जीक्यूट करेंगे। हमेशा से कहा खान साहब ने कि डायलॉग होना चाहिए, कमेटी भी बनाई लेकिन कुछ हासिल नहीं हुआ। बानी PTI की कॉल पर पार्टी वर्क फ्रॉम होम करती है, अब भी यही करेंगे, इस बार भी कुछ नहीं होना। वजीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी कहती हैं, असेंबलियों के अंदर अरकान होते हैं, टाइगर नहीं। रोकन बनकर इंसानों की तरह बर्ताव करें, लेकिन जो ये करते हैं अब नहीं चलेगा ना। वो कई कॉलें दे चुके हैं, जिस तरह वो अंदर बैठ के कॉलें देते हैं उस तरह उनकी पार्टी वर्क फ्रॉम होम करती है। तो वो अब भी यही करेंगे। असेंबलियों के अंदर अरकान होते हैं, टाइगर नहीं होते। काटने को दौड़ रहे हों, गले पड़ने को तैयार हों, इंसानों की तरह मेंबर बन के बिहेव करें। हम तो कुछ नहीं करते थे तो हमें निकाल के बाहर फेंक देते थे, हमें जेलों में डाल देते थे। इनको तो अभी का कुछ नहीं गया, लेकिन जो ये करते हैं, जो ये जबान इस्तेमाल करते हैं, काबिल बर्दाश्त। पंजाब असम्बली से PTI अरकान की छांटी की तैयारी। असेंबली सेक्रेटेरिएट ने अपोजिशन के 26 अरकान के खिलाफ रेफरेंस तैयार कर लिया। सेक्रेटरी पंजाब असेंबली आमिर हबीब इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस दायर करेंगे।
دستاویز میں سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا فیصلہ بھی شامل ہے۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ نے اپوزیشن کے ہنگامے سے متعلق ثبوت بھی جمع کیے ہیں۔ اپوزیشن کے 26 ارکان کے پنجاب اسمبلی میں داخلے پر پابندی عائد ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنی کی ملاقات۔ گورنر نے وزیر اعظم کو دریائے سوات واقعے پر تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا۔ ملاقات میں مجموعی ملکی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی۔ پشاور ہائی کورٹ نے سانحہ سوات کا نوٹس لے لیا۔ مالاکنڈ، ہزارہ، کوہاٹ اور ڈی آئی خان کے کمشنر کل طلب کر لیے گئے۔ عدالت نے متعلقہ اضلاع کے ریجنل پولیس افسر بھی طلب کیے ہیں۔ چیف جسٹس ایس ایم عتیق شاہ نے کہا، غفلت کے باعث 17 افراد کی جانیں چلی گئیں۔ سیاحوں کی حفاظت کے لیے اقدامات کیوں نہیں کیے گئے؟ بر وقت انہیں کیوں ریسکیو نہیں کیا گیا؟ سیاحوں کو ڈرون کے ذریعے حفاظتی جیکٹس کیوں فراہم نہ کی؟ دریاؤں کی دیکھ بھال آخر کس کی ذمہ داری ہے؟ آئندہ سماعت پر رپورٹ دیں۔ سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی۔ سانحہ سوات کے بعد انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن، ایک دن کے وقفے کے بعد آج آپریشن پھر شروع کیا گیا۔ آپریشن وفاقی وزیر امیر مقام کے ہوٹل تک پہنچ کر رک گیا۔ انتظامیہ امیر مقام کے ہوٹل سے متعلق اجلاس میں فیصلہ نہ کر سکی۔ مقامی ہوٹل مالک کا کہنا ہے، ہمارا ہوٹل ریور ایکٹ کے مطابق ہے، دریا سے 1000 فٹ دور ہے۔ امیر مقام کا ہوٹل 200 فٹ بھی دور نہیں۔ ہمارا ہوٹل گراؤ گے اور امیر مقام کا چھوڑو گے تو یہ ناانصافی ہے۔ ہم نے قانون نہیں توڑا، ہم بالکل 1000 فیٹ دور ہے، جو یہ ہوٹل ہے یہ 200 فیٹ سے بھی کم ہے۔ تو اگر ہمیں کہتے ہیں کہ آپ اپنا ہوٹل توڑیں تو یہ تو ناانصافی ہے۔ اگر آپ ادھر ہوٹل ماریں گے اور سمندر کے اوپر ہوٹل چھوڑیں گے تو یہ سیدھی ناانصافی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کاغان، ناران، مانسہرہ میں بھی دریا کنارے تجاوزات گرانے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا، جہاں جہاں دریاؤں پر تجاوزات ہیں آپریشن کیا جائے گا، کسی سے رعایت نہیں برتی جائے گی۔ وقت سے پہلے تجزیے دینے والوں کا میرے پاس کوئی علاج نہیں۔ کارروائی کے بعد کسی کو لگتا ہے کوئی کمی ہے یا کسی کے خلاف آپریشن نہیں کیا گیا تو آگاہ کرے۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت نے 5 لاکھ ٹن چینی امپورٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت چینی کی صورتحال پر جائزہ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ کمیٹی نے 5 لاکھ میٹرک ٹن چینی نجی شعبے کو درآمد کی اجازت دے دی۔ اعلامیے میں بتایا گیا ہے کہ چینی کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ چینی مہنگی بیچنے اور ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بھارت الزام تراشی کے بجائے دہشت گردی کے خلاف کوششوں کا حصہ بنے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے بین الاقوامی کانفرنس سے خطاب میں کہا، ہتھیار ڈالنا پاکستان کی لغت میں نہیں۔ بھارت کی قیادت خطے میں امن کے لیے مذاکرات کی میز پر آئے۔ کشمیر پر بات چیت ضروری ہے۔ Is not a word in the Pakistani dictionary. Sit with us. Talk to us. Let us resolve Kashmir in accordance with the aspirations of its people. Let us end the weaponization of water. Taliban regime, they promised the neighborhood stability. They delivered instead a 40% surge in militant attacks on Pakistani soil. We say to Kabul, sovereignty confers duty. Stop the exodus of fighters. بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے کہا، 9 مئی کی رات امریکی نائب صدر نے وزیر اعظم نریندر مودی کو فون کر کے کہا، اگر ہم نے کچھ باتیں تسلیم نہ کی تو پاکستان انڈیا پر بہت بڑا حملہ کرے گا۔ بھارتی وزیر خارجہ نے امریکی میگزین نیوز ویک کو انٹرویو میں کہا، 9 مئی کی رات جب امریکی نائب صدر جیری وینس نے وزیر اعظم نریندر مودی کو فون کیا تو اس وقت کمرے میں ہی موجود تھا۔ جب امریکی نائب صدر نے کہا پاکستان انڈیا پر بہت بڑا حملہ کرے گا تو وزیر اعظم مودی نے جواب دیا کہ انڈیا بھی جواب دے گا۔ اس رات پاکستان نے بڑے پیمانے پر حملہ کیا تھا۔ جے شنکر نے دعویٰ کیا، اس سے اگلی صبح امریکی سیکرٹری خارجہ مارکو روبیو نے مجھے فون کیا اور کہا کہ پاکستان بات چیت کے لیے تیار ہے۔
When Vice President Vance spoke to Prime Minister Modi on the night of 9th May, saying that the Pakistanis would launch a very massive assault on India if we did not accept certain things. And the Prime Minister was impervious to what the Pakistanis were threatening to do. On the contrary, he indicated that there would be a response from us. This was the night before. And something, the Pakistanis did attack us massively that night. एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू का दौरा अमरीका, पेंटागन, महकमा खारजा और कैपिटल हिल में आला सतह मुलाकातें। ISPR ने बताया है कि एयर चीफ ने अमरीका में आला अस्करी और सियासी क़यादत से मुलाकातें की। दो तरफा अस्करी ताउन, बाहमी उमूर, मुश्तरका तरबियत, टेक्नोलॉजी के लिए नई राहें इस्तेमाल करने पर इत्तेफाक किया गया। मुस्तकबिल में आला सतह अस्करी ताल्लुकात के क़याम पर भी इत्तेफाक किया गया। एयर चीफ ने अस्करी ताउन और तरबियती शोबों में मौजूद ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के आज़म का इआदा किया। दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में पाकिस्तान की लाजवाल कुर्बानियों और ऑपरेशनल कामयाबियों का जिक्र किया। एक दिहाई के दौरान किसी सरबराह पाक फ़ज़ाइया का ये पहला दौरा अमरीका है। बरतानिया ने जदीद होवरक्राफ्ट्स पाक बहरिया के हवाले कर दिए। पाकिस्तानी हाई कमीशन का कहना है होवरक्राफ्ट्स मिलना पाकिस्तानी समंदरी दिफाई सलाहियत के लिए अहम पेशरफ्त है। होवरक्राफ्ट्स बरतानिया की मारूफ कंपनी ने तैयार किए हैं। होवरक्राफ्ट्स के लिए 2022 में पाक बरतानिया मुआहिदा हुआ था। होवरक्राफ्ट से तेज़ रफ्तार, आसान नक्लो हरकत, साहिली इलाकों में फौरी इमदादी कामों की सलाहियत में भी इजाफा होगा। FBI अफसरान अवाम से इज्जत से पेश आएं। मुल्क की मईशत की तरक्की के लिए सरकारी इदारे FBI के साथ मुकम्मल ताउन करें। अहदाफ के हुसूल में सुस्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। FBI की डिजिटलाइजेशन से मुतालिक इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इजहार ख्याल। टैक्स महसूलात में 42% इजाफे पर वजारत खजाना और FBI की काविशों को सराहा। वज़ीर आज़म ने पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम का दायरा कार वसी करने की भी हिदायत की। टिकटॉकर ने टैटू दिखाकर पुलिस पर तशद्दुद का इल्जाम लगा दिया। कराची की अदालत में 13 करोड़ रुपए डकैती केस की समाअत हुई। 4 टिकटॉकर मुलजिमों को पुलिस ने अदालत में पेश किया। मुलजिमा निमरा ने अदालत को बताया, हमें पुलिस ने तशद्दुद का निशाना बनाया है। अदालत ने कहा, लेकिन ये तो टैटू का निशान है। मुलजिमा का मेडिकल कराने की हिदायत कर दी गई। मुलजिमान में निमरा शाह, शहरयार, युसरा और शहरोज शामिल हैं। चारों बहन भाई और टिकटॉकर हैं। अदालत ने मुलजिमान का 4 दिन का जिस्मानी रिमांड दे दिया। मजीद खबरें होंगी इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का मरीज से वापसी पर फील्ड हस्पताल का दौरा। फील्ड हस्पताल में दस्तयाब सहूलतों की फराहमी का जायजा लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने हस्पताल में तैनात डॉक्टर और अमले से बातचीत की। डॉक्टर और अमले से हस्पताल की वर्किंग से मुताल्लिक़ तफसीलात ली। हस्पताल में मौजूद मरीजों और अहले खाना से भी गुफ्तगू की। टेस्ट और अद्वियात की मुफ्त फराहमी के बारे में भी दरियाफ्त किया। मरियम नवाज ने कहा, इंसानियत की खिदमत ही नून लीग का मंशूर रहा है। फैसलाबाद के आर्टिस्ट ने वज़ीर आला मरियम नवाज की तस्वीरों का 150 फुट लंबा एल्बम तैयार कर लिया। मोहम्मद उस्मान 500 से ज्यादा तस्वीरों के एल्बम की एक पार्क में नुमाइश भी करता है। देखिए कमरुज़्ज़मान की रिपोर्ट। सतियाना रोड के रहायशी 30 साला आर्टिस्ट मोहम्मद उस्मान ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के 1.5 साल के दौरान शुरू किए गए मंसूबों की तस्वीरी एल्बम तैयार की है। 150 फीट लंबा फोटो एल्बम तैयार किया है। 4 माह लगे और ये 500 से ज्यादा तस्वीरें। मोहम्मद उस्मान अपनी तैयार करदा मुनफरिद तस्वीरी एल्बम की डी ग्राउंड में नुमाइश भी करता है। आर्टिस्ट उस्मान ने बड़ा अच्छा काम किया है वज़ीर आला पंजाब की, और उसने जो पोर्ट्रेट की सारी एक एल्बम बना दी है। मोहम्मद उस्मान पहले भी मुख्तलिफ कौमी त्यौहार और वाक़यात दिलचस्प और मुनफरिद अंदाज में मनाकर शहरियों से दाद हासिल कर चुका है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कारकर्दगी को खराज तहसीन पेश करने के लिए फैसलाबाद के इस नौजवान ने एक मुनफरिद तरीका अपनाया है जिसे शहरी पसंद कर रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद मुनीर के साथ कमरुज़्ज़मान, ARY न्यूज़, फैसलाबाद। इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। काली घटाओं ने मारगला की पहाड़ियों को लपेट में लिया तो नज़ारे और भी दिलकश हो गए। महकमा मौसमियात ने 5 जुलाई से मजीद बारिश की नवीद सुना दी। गुलाम उवैस की रिपोर्ट।
اسلام آباد میں وقفے سے کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش، صبح کے وقت کالی گٹھائیں چھائی اور بارش جم کر برسی۔ ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ برستی بوندوں نے گرمی اور حبس کا زور توڑ دیا۔ بادلوں نے مارگلا کی پہاڑیوں کو لپیٹ میں لیا تو نظارے اور بھی دلکش ہو گئے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں 5 جولائی سے 10 جولائی تک شدید بارشیں متوقع ہیں۔ NDMA کا کہنا ہے کہ بارشوں کے دوران پہاڑی علاقوں کے غیر ضروری سفر سے اجتناب کیا جائے۔ کیمرہ مین عادل شہزاد کے ساتھ غلام اویس، ARY نیوز، اسلام آباد۔ یورپ میں شدید گرمی 6 افراد کی جان لے گئی۔ کئی ملکوں میں جھلسا دینے والی گرمی کی لہر برقرار ہے۔ پرتگال یورپ کا گرم ترین مقام رہا، پارہ 46.6 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچا۔ اسپین کے علاقے کاتالونیا میں خشک موسم اور تیز ہواؤں کی وجہ سے زرعی زمینوں میں آگ بھڑک اٹھی، فصلیں تباہ، کئی فارم جل کر راکھ ہو گئے۔ مختلف حادثات میں 2 افراد ہلاک ہوئے۔ فرانس میں ہیٹ ویو سے 2 افراد جان سے گئے۔ پیرس سمیت کئی شہروں میں تعلیمی ادارے بند ہیں۔ اٹلی میں بھی 2 افراد گرمی کے باعث چل بسے۔ روم سمیت کئی شہروں میں دوپہر کے اوقات میں باہر کام کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ ترکی کے صوبے ازمیر کے جنگلات میں لگی آگ بجھائی نہ جا سکی، درجنوں مکان شعلوں کی نظر ہو گئے۔ 50,000 افراد محفوظ مقامات پر منتقل کر دیے گئے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی سے تعاون معطل کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس فیصلے سے ایران کے جوہری پروگرام اور عالمی طاقتوں کے ساتھ تعلقات میں نئی کشیدگی کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ ایرانی پارلیمنٹ اور مجلس شورا پہلے ہی IAEA کے ساتھ تعاون معطل کرنے کی منظوری دے چکے تھے۔ ایرانی صدر نے اس اقدام کو ایران کی خود مختاری کے تحفظ کا اہم فیصلہ قرار دیتے ہوئے کہا، ہم جوہری توانائی کے پرامن استعمال کے حق سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ ایران نے سعودی عرب سے تعاون بڑھانے کی خواہش ظاہر کر دی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے سعودی ہم منصب شہزادہ فیصل بن فرحان کو خط لکھا۔ عراقچی نے کہا، تہران ریاض سے 2 طرفہ تعلقات مضبوط بنانا چاہتا ہے۔ ریاض میں ایرانی سفیر نے سعودی نائب وزیر خارجہ کو خط پہنچایا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔